अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आज मैं एक मशहूर अमरीकी टिकटॉकर के इस्लाम कबूल करने की कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, जो कि रोमन कैथोलिक मज़हब को फॉलो करती थी। मगर कहते हैं ना कि अगर हिदायत सच्चे दिल से तलब की जाए तो ज़रूर मिल जाती है। बस ऐसे ही इस लड़की को भी हिदायत मिल ही गई। तो आइए चलते हैं असल वीडियो की तरफ, मगर पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत शुक्रिया। No matter who you are or where you are born, all roads lead to Islam. And the only reason why more people aren't Muslim today is because they don't understand it yet. Living in the Philippines, since you were taught about 9/11 that Muslims are crazy and evil, which is not the truth or whatsoever. When I take my Shahada last year, everyone in the community are still so supportive. It doesn't really matter what you've been taught growing up. You could be Christian, you could be Jewish, you could be Mormon. It doesn't really matter. You could even be atheist. But if you continue searching for an education, eventually you're gonna find the Quran. I still recommend people out there that everybody should be researching every single religion. If you are not sure, go study more. And I promise, when you look at every belief system, Islam is the obvious truth. इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन हैं और आप कहाँ पैदा हुए। आप जो भी हैं, जहाँ भी हैं, जिस भी धर्म में हैं, अगर आप हक के रास्ते के मुसाफिर हैं तो यकीनन आपकी मंजिल इस्लाम ही है। वो लोग जो आज भी इस्लाम के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है कि इस्लाम की हकीकत क्या है। जब मैंने 1 साल पहले इस्लाम कबूल किया था तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपने इर्द गिर्द मौजूद मुस्लिम कम्युनिटी की तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिली थी। इस बात से कतई नज़र कि आप यहूदी थे, ईसाई थे, मॉर्मन थे या बुद्ध मत के पैरोकार, इस्लाम आपको वेलकम करेगा। मैं एक रोमन कैथोलिक घराने में पैदा हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी फैमिली बहुत ही इल्मी मिजाज रखती है। मेरे फादर, मेरी मॉम, मेरे ननिहाल वाले और ददियाल वाले सभी लोग किताबें पढ़ने, रिसर्च करने और चीज़ों को खोजने को हमेशा पसंद करते हैं, और यही रुझान उन्होंने अपने बच्चों यानी हमारी नस्ल में भी परवान चढ़ाया है। इसके अलावा मुझे इस पर भी फ़ख्र है कि मेरे पास ये एज़ाज़ भी है कि मैं अपनी फ़ैमिली में सबसे पहली हूँ जिसने इस्लाम कबूल किया है। बिलाशुबा इस्लाम की तालीमात ऐसी शानदार हैं कि जिनका मवाजना किसी दूसरे मज़हब की तालीमात से किया ही नहीं जा सकता। और जब मैं इस्लाम कबूल करने से पहले कुरान मजीद को पढ़ती थी तो उसकी तालीमात मुझे इतनी ज़्यादा अक़ली और लॉजिकल लगती थी कि मैं जो कुछ पढ़ती गई उस पर ईमान लाती चली गई। मैं जैसे जैसे कुरान मजीद को पढ़ती चली गई तो मुझे अंदाज़ा होने लगा कि कुरान इस दुनिया में मौजूद हर चीज़ जो बिल्कुल वैसे ही एक्यूरेटली बयान कर रहा था जैसी कि इस दुनिया की हर चीज़ एक्चुअली है। इस्लाम कहता है कि दुनिया में किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो माँ से कहो कि वो तुम्हारे लिए दुआ करे। मैंने महसूस किया कि कुरान औरत को कितना बुलंद मुकाम दे रहा था। इस्लाम बता रहा था कि माँ कितनी मुक़द्दस, कितनी काबिल इज़्ज़त और कितनी काबिल कदर शख्सियत है। इस्लाम में सबसे काबिल इज़्ज़त अल्लाह है, फिर अम्बिया, फिर माँ, फिर माँ, फिर माँ, 3 मरतबा माँ का दर्जा और उसके बाद बाप का दर्जा है। वो लोग इस्लाम से बिल्कुल जाहिल हैं, उन्हें इस्लाम का पता ही नहीं है जो कहते हैं कि इस्लाम में औरत बहुत मज़लूम व मजबूर है। मैं अपने बच्चों की भी ऐसे ही तरबियत कर रही हूँ। मैं उन्हें भी यही सिखा रही हूँ कि अगर मैं मर गई और मेरे बाद तुम इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर मेरे पास आए तो मुझे खुशी होगी। मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि तुम अमीर थे या गरीब। अगर तुम्हारी ज़िंदगियों में इस्लाम नहीं हुआ तो समझो कि तुमने बेकार ज़िंदगी गुजारी। जो कुछ तुम इस दुनिया में करोगे उसका बदला तुम्हें मरने के बाद वाली ज़िंदगी में मिलेगा। मैं अगर अपनी बात करूं तो मैंने सारी ज़िंदगी ऐसे गुजारी थी कि मेरे लिए मज़हब कोई मायने ही नहीं रखता था। मेरी फैमिली सिर्फ बराए नाम
عیسائی تھی، ہم کبھی چرچ نہیں جاتے تھے۔ میں اپنے بچپن سے کبھی چرچ ہی نہیں گئی تھی، نہ ہی میں اسکول میں سکھائی گئی کیتھولک دھرم کی چیزوں پر وشواس رکھتی تھی کہ حضرت عیسیٰ ہمارے گناہوں کے لیے قربان ہو گئے، یا یہ کہ چرچ جا کے پادری سے معافی مانگنے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ میں ایسے سارے عقائد کو ٹوٹلی فضول سمجھتی تھی۔ بھلا کوئی اور میرے گناہوں کے لیے مجرم کیسے ہو گیا؟ کیسے کسی اور کی قربانی سے میرے گناہ معاف ہو گئے؟ نہ ہی مجھے ٹرینٹی کا عقیدہ اور باپ بیٹے کا تصور سمجھ میں آتا تھا، مگر جب میں نے قرآن مجید کی تلاوت شروع کی تو مجھے اس کی ہر چیز عقلی لگی۔ سورہ اخلاص نے مجھے بتایا کہ خدا کا نہ کوئی بیٹا ہے اور نہ ہو سکتا ہے، یہ ہونا ممکن ہی نہیں ہے۔ قرآن نے بتایا کہ خدا ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے، اور دنیا میں ایک ہی مذہب ہے جو اسلام ہے۔ ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ اور سارے انبیاء کرام علیہم السلام نے اسی ایک ہی دین کی طرف بلایا ہے، اور آخر میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اسی خدا، اسی دین کی طرف لوگوں کو دعوت دی ہے۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے فلسطین میں مسلمانوں پر کیا کیا مظالم ڈھائے جا رہے ہیں؟ کس طرح عورتوں، بچوں کو بامبنگ کر کے شہید کیا جا رہا ہے، مگر ان کا ایمان مضبوط ہے۔ وہ اللہ پر قوی ایمان رکھتے ہیں، وہ جنت میں جانے پر یقین رکھتے ہیں، اور دنیا کی تکلیفوں کو عارضی سمجھ کر برداشت کر رہے ہیں کہ مرنے کے بعد حقیقی زندگی میں جنت کے مزے لیں گے۔ ان کا ایمان کس درجہ مضبوط ہے! اللہ اکبر! میں جب فلسطینی مسلمانوں کو دیکھتی ہوں تو کہتی ہوں کہ ان کے 3-4 سال کے بچے بھی ہم سے ایمان میں لاکھ درجے بہتر ہے۔ ان بچوں کو یقین ہے کہ وہ جب مر کر جنت میں جائیں گے تو اپنے بچھڑے ہوئے رشتہ داروں سے جنت میں ملیں گے۔ مجھے اسلام کا کچھ نہیں پتا تھا جب تک کہ میں اردن نہیں گئی تھی، مگر جب میں اردن گئی اور میں نے وہاں جا کر اسلام کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، میں نے پریکٹیکلی اسلامی معاشرے میں 4 سال گزارے، تو میں نے اور میرے ہسبینڈ نے، ہم دونوں نے اسلام قبول کر لیا۔ میں نے اردن میں رہ کر فلسطین کی صورتحال کو اسٹڈی کیا۔ میں نے BBC اور فاکس نیوز کے پروپیگنڈے سے نکل کر اسلامی معاشرے اور اسلامی طرز زندگی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور فیصلہ کیا کہ مجھے اسلام قبول کرنا ہے۔ اور آخر میں ان تمام لوگوں سے مخاطب ہونا چاہتی ہوں جو میری ویڈیوز کے نیچے کمنٹ میں آ کر میرے اور اسلام کے بارے میں برے کمنٹس کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کے پاس آپ کی زندگی میں 2 آپشن ہیں۔ پہلا یہ کہ اسلام کو پڑھو، اسلام کو سمجھو اور پھر فیصلہ کرو، یا دوسرا یہ کہ جاہلوں کی طرح ہر اسلامی ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں بکواس کرتے رہو۔ تمہاری بکواسیات سے مجھے یا کسی بھی اسلامی کانٹینٹ کریئٹر کو یا مذہب اسلام کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی ناظرین، ایریکو وائٹ ایک بہت ہی مشہور ٹک ٹاکر ہے جس نے اسلام قبول کیا ہے۔ پچھلے کئی سالوں سے ٹک ٹاک پر اسلام کے خلاف منفی پروپیگنڈا کرنے والوں کی بہت ساری بیکار باتوں کا جواب دیتی رہتی ہیں اور ان سے اکثر بحث و مباحثہ کرتی رہتی ہیں۔ اسی لیے اس کا لہجہ اور بات کرنے کا انداز قدرے سخت اور تلخ ہے۔ میں کوشش کروں گی کہ ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں اس کے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کا لنک بھی دے دوں۔ اس کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔